बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की वफ़ात के बाद एक दिन आपकी प्यारी लगते जिगर हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो अज़वाज रसूल में से एक के यहाँ तशरीफ़ ले गईं। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो कुछ देर वहाँ रुकी तो दोनों ख़वातीन के दरमियान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का जिक्र खैर छिड़ गया। बीबी साहिबा ने अर्ज की, ए खातूने जन्नत, एक बात तो बताएं। फरमाया, पूछें। अर्ज की, आपके बाबा जान को सारे सुहाबा में से सबसे ज्यादा प्यारा कौन है? हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हो ये बात सुनकर मुस्कुरा पड़ी और फरमाया, आयशा। बीबी साहिबा ने फिर पूछा, और मर्दों में? सैयदा फातिमा ने फरमाया, उनके वालिद हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो। ये बात हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हो ने क्यों इरशाद फरमाई? इसलिए कि वो जानती थी कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम हजरत आयशा से बेहद मोहब्बत फरमाते थे और इसका इल्म तमाम सहाबा कराम को भी था। यही नहीं बल्कि खुद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी हजरत फातिमा को भी सैयदा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हो से मोहब्बत की तलकीन फरमाई थी। सहाबा कराम का ये मामूल था कि जिस दिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम उम्मे अल मोमिनीन हजरत आयशा के पास होते तो ये हुजूर की खिदमत में बड़े तोहफे और हदिये भेजते ताकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ज्यादा खुश हों और हमारे लिए दुआए रहमत फरमाएं। एक दिन हजूर की तमाम बीवियां एक घर में जमा हुईं और आपस में मशवरा किया कि जब आका हमारे पास तशरीफ लाते हैं तो सहाबा कराम हमारी तरफ इतने तोहफे नहीं भेजते जितने कि हजरत आयशा के यहाँ तशरीफ फरमा होते हुए भेजते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। बस उन्होंने आपस में मशवरा किया और हजूर तक ये बात पहुंचाने के लिए हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का इंतखाब किया कि ये जाएं और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज करें, या रसूल अल्लाह, आप लोगों से फरमाएं कि तोहफे सिर्फ मेरे आयशा की तरफ होते हुए ना भेजा करो, बल्कि मैं जिस भी बीवी के यहाँ कयाम करूं तुम हर जगह भेजा करो और आयशा के दिन को मखसूस ना करो। चुनाचे उम्मे सलमा तमाम अज़वाज की तरफ से मुत्तफिका तौर पर नुमाइंदा बनकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुईं और सारी बात जो अज़वाज ने मुत्तफिका तौर पर तय की थी हुजूर की खिदमत में पेश कर दी। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने सारी बात सुनी तो जलाल में आ गए और फरमाया, ए उम्मे सलमा, आयशा के खिलाफ बात करके मुझे तकलीफ ना दिया करो। तुम्हें पता नहीं कि आयशा की क्या शान है। मैं आयशा के पास उसके बिस्तर में बैठा होता हूँ तो अल्लाह ताला मुझ पर वही नाजिल फरमा देता है। हालांकि मेरी और भी बीवियां हैं लेकिन किसी और जोजा के बिस्तर पर मुझ पर कभी वही नाजिल नहीं हुई। हजरत उम्मे सलमा ने जवाब लिया और बगैर मजीद कोई बात किए खामोशी से लौट आईं। अज़वाज ने पूछा, बताओ ए उम्मे सलमा, क्या हुआ? हजरत उम्मे सलमा ने फरमाया, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने मेरी बात सुनी और ये जवाब इरशाद फरमाया है। अज़वाज ने फिर मशवरा किया और ये तय किया कि क्यों ना हम ऐसी शख्सियत को हुजूर के पास भेजें कि जिसकी बात हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम टालना पसंद नहीं करेंगे। चुनाचे उन्होंने हुजूर की लख्ते जिगर सैयदा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा का सोचा और उन्हें पैगाम भेजकर बुलवा लिया। हजरत फातिमा तशरीफ लाई तो तमाम अज़वाज पाक ने सैयदा को तफसील से बात बताई और अर्ज किया, बेटी, आप अपने बाबा की बारगाह में जाएं और हमारी तरफ से ये दरख्वास्त पेश करें। हमें उम्मीद है कि हुजूर आपकी बात नहीं टालेंगे और हमारा काम बन जाएगा। उम्महातुल मोमिनीन की बात सुनकर हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा इनकार न कर सकी और अपने बाबा हुजूर की खिदमत में हाजिर होने के लिए तैयार हो गईं। सैयदा को बताया गया कि आपके प्यारे बाबा जान इस वक्त हजरत आयशा के यहाँ तशरीफ फरमा हैं। बस हजरत फातिमा वहां से चली और हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के हुजरे में तशरीफ ले गईं। आप रजी अल्लाह तआला अन्हा हुजरे में दाखिल हुई तो देखा कि अम्मा आयशा सेन में कुछ काम कर रही हैं
اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اندر تشریف فرما ہیں۔ حضرت عائشہ نے سیدہ کو دیکھا تو اپنا کام چھوڑ کر آپ کی طرف بڑھی اور سلام دعا کے بعد آنے کی وجہ پوچھی۔ سیدہ نے فرمایا میں بابا جان سے ملنے آئی ہوں۔ حضرت عائشہ نے کہا میں دیکھتی ہوں آپ کے بابا جان کہیں سو تو نہیں رہے۔ حضرت عائشہ یہ کہہ کر کمرے میں داخل ہوئیں تو دیکھا کہ سرور کائنات جاگ رہے تھے۔ آپ نے عرض کی آقا آپ کی پیاری بیٹی فاطمہ آئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان کو اندر بھیج دو۔ حضرت فاطمہ اندر داخل ہوئیں تو حضور نے بڑی شفقت سے آپ کو اپنے پاس بٹھایا اور فرمایا بیٹی کیسے آنا ہوا؟ عرض کیا بابا جان آپ کی ازواج کی طرف سے ایک درخواست لے کر حاضر ہوئی ہوں۔ حضور نے دریافت فرمایا تو آپ نے عرض کی بابا جان جب آپ اماں عائشہ کی طرف تشریف فرما ہوتے ہیں تو صحابہ کرام بڑے تحفے اور ہدیے بیچتے ہیں، جبکہ جب آپ کسی دوسری زوجہ کے ہاں تشریف فرما ہوتے ہیں تو پھر بہت کم ہدیے اور تحفے بھیجے جاتے ہیں۔ آپ صحابہ کرام کو حکم دیں کہ یہ تفریق نہ کیا کریں بلکہ آپ جہاں بھی ہوں وہیں تحفے بھیجا کریں۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں میں یہ ساری گفتگو سن رہی تھی مگر میں خاموش بیٹھی تھی۔ بیٹی کی بات سن کر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے میری پیاری بیٹی جس سے میں محبت کرتا ہوں کیا تو اس سے محبت نہیں رکھتی؟ سیدہ نے عرض کیا ابو جان بالکل میں اس سے محبت کرتی ہوں۔ پھر فرمایا بیٹی پھر عائشہ سے پیار کیا کرو، عائشہ سے محبت کیا کرو کیونکہ میں عائشہ سے محبت کرتا ہوں۔ سیدہ فاطمہ یہ ارشاد سن کر واپس لوٹ گئیں اور تمام بات ازواج محترات سے بیان کر دی۔ محترم ناظرین، اپنی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ کو اماں عائشہ سے محبت کی تلقین خود نبی رحمت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی تھی۔ پھر بلا کیسے یہ تصور کیا جا سکتا ہے کہ سیدہ فاطمہ اور بی بی عائشہ کے درمیان نفرت کے تعلقات تھے؟ اب ذرا حضرت عائشہ کے سیدہ فاطمہ کے لیے الفاظ ملاحظہ کریں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں نے کسی کو نہیں دیکھا جو عادات مبارکہ میں حسن و سیرت کے لحاظ سے چلنے پھرنے میں، اٹھنے بیٹھنے میں، بات کرنے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ مشابہ ہو۔ جب فاطمہ حضور کی خدمت میں تشریف لے جاتی تو میرے آقا اپنی پیاری بیٹی کے لیے اٹھ کھڑے ہوتے، پیشانی چومتے اور پھر اپنی مجلس میں اپنے پاس پیار سے بٹھا لیتے۔ بے شک سبحان اللہ۔ آخر میں اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ وہ ہمیں ان دونوں عظیم ہستیوں کی عزت و توقیر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین، اور ان کے صدقے ہمیں بھی ہدایت کاملہ نصیب فرمائیں، آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور اس طرح کی اسلامی، اصلاحی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔